बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर जलील खान कुराची आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, आज की जो स्टोरी है वो हफीज़ शेख साहब के मुतल्लिक़ है। वज़ारत ख़ज़ाना का जो कलमदान है वो उनसे लिया जा रहा है, इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। जियो न्यूज़ पर यह ख़बर चली कि हफीज़ शेख से वज़ारत ख़ज़ाना का जो कलमदान है वो लिया जा रहा है और हमाद अज़हर साहब को वज़ारत ख़ज़ाना का जो कलमदान है वो सौंपा जा रहा है। तो नाज़रीन, ये तब्दीली की हुकूमत है। वज़ारतों में मुतअद्दिद बार तब्दीली देखी गई, तब्दीली आती रही है। आईजीज़ की बात की जाए तो उनमें भी कई बार तब्दीली देखी गई है। सेक्रेटरीज़ की बात की जाए तो उनमें भी कई बार तब्दीली देखी गई है। तब्दीली अगर सिर्फ नहीं आई तो वो गरीब अवाम की किस्मत में नहीं आई, गरीब अवाम के दिलों में तब्दीली नहीं लाई गई। तब्दीली बाकी जो है वो फंक्शनल कर रही है, बाकी एग्जिस्ट कर रही है। मुख्तलिफ़ वज़ारतों में, ब्यूरोक्रेसी में, बाकी काफ़ी जगहों पर जो तब्दीली है वो एग्जिस्ट कर रही है। तो हफीज़ शेख साहब को क्यों हटाया गया, इसकी कोई रीज़न तो एक दो हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। बाकी अगर बात की जाए परफॉर्मेंस की तो मेरे ख़्याल में तहरीक इंसाफ इसकी परफॉर्मेंस पर कोई बात नहीं करेगी, जो मैं समझता हूँ। क्योंकि अगर इसकी परफॉर्मेंस पर उन्होंने बात करनी होती तो जब सेनेटर के इलेक्शन हो रहे थे तो फिर सेनेटर बनवाने के लिए इतनी तगदो ना करते। हफीज़ शेख को सेनेटर बनवाने के लिए जो तगदो हुकूमत की तरफ से की गई, आप भी उसको बाखूबी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, सारे लोग उसको जानते हैं। लेकिन अब हफीज़ शेख को हटाया क्यों गया, इस भी दो तीन वजूहात हैं जो ज़्यादातर सामने आ रही हैं। और हमाद अज़हर साहब को क्यों लाया जा रहा है, पहले हम हमाद अज़हर पर बात कर लेते हैं, उसके बाद फिर हफीज़ शेख पर बात कर लेंगे। हमाद अज़हर साहब एक एनर्जेटिक हैं और एग्रेसिव हैं, नौजवान हैं। मियाँ अज़हर साहब के फ़र्जंद हैं और सियासी घराने से उनका ताल्लुक़ है। अब जानते होंगे, मुख्तलिफ़ तकारीर आपने सुनी होंगी खान साहब की पार्लियामेंट के फ्लोर पर भी, और वो कहते हैं हमाद अज़हर साहब से वो शुरू से मुतमईन हैं। लेकिन खान साहब हैं वो, उनका मुतमईन का पता तो नहीं चलता, क्योंकि वो असद उमर साहब से भी मुतमईन थे और हालांकि इलेक्शन जीतने से पहले मुतमईन थे, बाद में भी कुछ ऐसा मुतमईन रहे और तकरीबन मेरे ख्याल में कुछ 7 से 8 माह तक जो असद उमर साहब हैं वो वज़ारत ख़ज़ाना की सीट पर बैठे और उसके बाद फिर कुछ इख्तलाफात की बुनियाद पर उनको हटाया गया। तो उसमें भी मेरे ख्याल में जो काफ़ी लोगों ने उस पर स्टोरीज़ की थी, मुख्तलिफ एनालिस्ट ने उस पर एनालाइज़ किया था कि जो जहांगीर तरीन साहब के साथ उनके कुछ ताल्लुकात इस तरह के हो गए थे और जहांगीर तरीन साहब उनको ये नहीं समझते थे कि ये वज़ारत ख़ज़ाना की सीट पर असद उमर साहब बैठें। और जहांगीर तरीन साहब के कुछ अच्छे ताल्लुकात थे हफीज़ शेख साहब के साथ, तो इसी वजह से फिर हफीज़ शेख साहब को उनको वज़ारत ख़ज़ाना की सीट पर बिठा दिया गया। तो हमाद अज़हर साहब काफ़ी एग्रेसिव हैं और ख़ान साहब को जो एग्रेसिव बंदे हैं ना वो काफ़ी, मेरे ख्याल के मुताबिक वो बड़े पसंद होते हैं। और इसके अलावा एक सलाहियत हमाद अज़हर साहब में एक ये भी है कि वो पार्लियामेंट के फ्लोर पर अपोजिशन को तगड़ा जवाब दे सकते हैं। कल के इजलास में भी आप देख लें तो जब FBR टैक्सेशन के हवाले से बात हो रही थी कि मामलात जो हैं वो SROs के ज़रिए, ऑर्डिनेंस के ज़रिए चलाए जा रहे हैं, तो उस पर भी हमाद अज़हर ने एक अग्रेसिवली उनको बयान दिया, एक अग्रेसिवली अपोजिशन को जवाब दिया। तो खान साहब को ये चीज़ें जो हैं वो काफ़ी अच्छी लगती हैं, तो ये भी उनकी वजूहात हो सकती हैं। तो अब हम बात कर लेते हैं हफीज़ शेख साहब की कि इनको क्यों हटाया गया, कौन सी वजूहात हैं। इनकी भी 3-4 वजूहात हैं जो सामने आ रही हैं। उनमें से एक मसला स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का है। तकरीबन पिछले 1 वीक से आपने देखा होगा सोशल मीडिया पर, मीडिया पर इस हवाले से मुतअद्दिद बातें की जा रही थी कि जो स्टेट बैंक है अब वो पाकिस्तान की मालकियत नहीं रहा, अब वो पाकिस्तान का नहीं रहा, कि हमने IMF को दे दिया है, अब वो मामलात जो हैं वो स्टेट बैंक के वो सारे वही चलाएंगे। लोग इस पर यह भी क्रिटिसाइज़ कर रहे थे कि आपने वज़ारत ख़ज़ाना पूरी की पूरी जो है एक IMF के नुमाइंदे के हाथ में दे दिया है। तो इस पर काफ़ी ये भी क्रिटिसाइज़ किया जा रहा था। स्टेट बैंक का भी एक मसला था और इसके अलावा फेटफ का भी एक प्रेशर था
اور اس کے بعد جو مین چیز ہے جو کافی لوگ اس پر ڈسکس نہیں کر رہے وہ یہ تھی کہ جب یعنی قومی اسمبلی میں سینیٹر منتخب کروایا جا رہا تھا حفیظ شیخ صاحب کو، یعنی مقابلہ ہوا تھا یوسف رضا گیلانی صاحب سے، تو 16 ارکان نے بغاوت کی تھی خان صاحب کے ساتھ، خان صاحب کی پارٹی کے ساتھ. تو اس کے بعد پھر خان صاحب کو یہ یقین دلوایا گیا، خان صاحب کو یہ باور کروایا گیا کہ جن 16 ایم این ایز نے آپ کی پارٹی کے ساتھ یا آپ کے ساتھ بغاوت کی ہے، وہ بیسیکلی وہ 16 اراکین آپ کے ساتھ بغاوت نہیں کر رہے، آپ کی پارٹی کے ساتھ بھی بغاوت نہیں کر رہے، وہ آپ کی پرفارمنس پر بھی خوش ہیں اور پارٹی کی پرفارمنس پر بھی خوش ہیں. وہ صرف ناخوش تھے تو وہ حفیظ شیخ صاحب کی پرفارمنس پر ناخوش تھے، کیونکہ یہ ظاہر سی بات ہے ایک امپورٹنٹ بندہ تھا جس کو باہر سے لایا گیا تھا اور پاکستان میں وزارت خزانہ کی جو کرسی ہے اس پر بٹھا دیا گیا تھا. اور یقین مانیں تو کچھ تجزیہ نگار یا کچھ حقائق یہ بھی کہتے ہیں کہ حفیظ شیخ صاحب کو ایم این ایز کا پتہ ہی نہیں تھا، وہ ان کو جانتے بھی نہیں تھے. اگر مثال کے طور پر پاکستان تحریک انصاف کا کوئی ایم این اے ان کے سامنے کھڑا کر دیا جائے اور ان سے یہ پوچھا جائے تو اس کا نام کون ہے، وہ ان کا نام نہیں بتا سکتے تھے. تو اسی وجہ سے یعنی وہ ایم این ایز کو نہیں جانتے تھے، ایم این ایز ان کو نہیں جانتے تھے. تو ان دونوں کے درمیان میں ایک بہت بڑا ڈیفرنس تھا ایم این ایز کے درمیان اور حفیظ شیخ کے درمیان. تو کافی ایم این ایز جو تھے وہ ان سے ناخوش تھے اور جس کی وجہ سے وہ 16 ایم این ایز نے حفیظ شیخ صاحب کو ووٹ نہیں دیا. اور اس کے بعد جب اعتماد کا ووٹ لینے کی بات ہوئی تو اس پر پھر خان صاحب کے ایم این ایز پورے ہوئے. تو اسی وجہ سے خان صاحب کو یہ بات سمجھانے میں جو اس کے باقی قریبی لوگ ہیں وہ کامیاب ہو گئے کہ دیکھیں جب آپ یعنی کھڑے ہوئے، جب اعتماد کا ووٹ آپ نے لیا تو آپ کے پاس ایم این ایز پورے تھے. حفیظ شیخ کے جب مسئلہ آیا یعنی وہ جب معاملہ آیا تو اس وقت ہمارے 16 ایم این ایز جو ہیں وہ انہوں نے بغاوت کی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دیکھیں جو ایم این ایز ہیں ان کو آپ کے ساتھ کوئی شکوہ نہیں ہے، اگر وہ شکوہ ہے تو پھر وہ حفیظ شیخ صاحب کے ساتھ ہے. تو اسی وجہ سے یعنی یہ بھی ایک وجہ بنی. تو خان صاحب کو ریئلائز ہوا کہ اب حفیظ شیخ صاحب کو ہٹا دینا چاہیے اور اس کی جگہ حماد اظہر صاحب کو وزارت خزانہ کو جو قلم دان ہے وہ سونپا جانا چاہیے. تو ناظرین اب سوال یہ ہے کہ حفیظ شیخ صاحب کو جب وزارت خزانہ سے ہٹا دیا گیا، کیا اس کے بعد وہ پاکستان میں رہیں گے یا پاکستان سے باہر چلے جائیں گے؟ کیونکہ اپوزیشن ہمیشہ سے یہی کہتی رہی ہے کہ یہ درآمد شدہ وزیر خزانہ ہے اور جس دن ان کو وزارت خزانہ سے ہٹایا گیا اور اس کے بعد یہ دوسرے ملک چلے جائیں گے، پاکستان کو چھوڑ کر چلے جائیں گے. تو اب یہ بھی ہمیں دیکھنا ہوگا کہ وہ پاکستان میں رہتے ہیں یا نہیں. اور اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف اکاؤنٹیبلٹی کی بنیاد پر حکومت میں آئی تھی کہ ہم اکاؤنٹیبلٹی کریں گے اور اپوزیشن کی اکاؤنٹیبلٹی تو ہو رہی ہے. تو اب ایک سوال یہ بھی بنتا ہے کہ 1.5-2 سال جو وزارت خزانہ کی سیٹ پر حفیظ شیخ صاحب رہے ہیں، کیا ان سے بھی پوچھا جائے گا کہ آپ نے جو فیصلے کیے ہیں وہ درست تھے؟ اگر وہ فیصلے درست تھے تو پھر ان کو ہٹایا کیوں گیا؟ یہ بھی ایک سوال بنتا ہے. اور اس کے علاوہ ان کا نام یعنی حفیظ شیخ صاحب کا نام ای سی ایل میں بھی ڈالا جائے گا کیونکہ اپوزیشن لیڈرز کے جو نام ہیں وہ ای سی ایل میں موجود ہیں. تو فی الحال اتنا ہی. نیکسٹ ولاگ میں ہم اس پر بات کریں گے کہ آگے ریئیکشن کیا آتا ہے حکومت کا یا پھر حفیظ شیخ صاحب کا. تو آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ چاہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.